मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। कुरान मुकद्दस की आप हजरात सूरह यासीन शरीफ सुन रहे हैं। सूरह यासीन शरीफ की आयत नंबर 59 से लेकर के आयत नंबर 64 तक आप हजरात के सामने तिलावत है पेश की गई है। इन आयतों से पहले कलाम पाक का पैगाम इस बात को लेकर था कि कयामत के मंजर को बयान किया, जहन्नम वालों का तज़किरा फरमाया, फिर उसके बाद जन्नत वालों का तज़किरा फरमाया, जिसमें यह बात कही गई कि जन्नत वाले कयामत के मैदान में अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान होगा, जाओ आज खुशो खुर्रम जन्नत के अंदर चले जाओ। और जन्नत के अंदर वहां उनके लिए हर तरह के मेवे होंगे, उनकी बीवियां होंगी, हूरें होंगी, टेक लगाए हुए तख्तों पर तकिए लगाए हुए बैठे हुए होंगे। जो कुछ मांगेंगे वो उनको मिलेगा। और सबसे बड़ी नेमत जन्नत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला का दीदार होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत आएंगे और खुद रब्बे करीम सलाम इरशाद फरमाएंगे सारे जन्नतियों को। उस वक्त की इज्जत व लज्जत का क्या कहना, अल्लाह हम सबको नसीब फरमाए। आज के सबक में इरशाद फरमाया कि कल कयामत के मैदान में अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से ऐलान होगा, क्योंकि जब कब्रों से उठकर और लोग जो दुनिया में होंगे, अच्छे बुरे खराब सब के सब लोग, जिन्नात इंसान सब के सब मिले जुले चल रहे होंगे मैदान हश्र की तरफ। कोई अलग नहीं होगा, मुजरिम ईमान वाले के साथ में कुफर काफिर, यानी सब गुड़ मुड़ होकर के चलेंगे। फिर ऐलान होगा अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से कि आज मुजरिम लोग ईमान वालों से अलग हो जाओ। अब छट जाएंगे सब, ईमान वाले अलग होंगे। ईमान वालों में सिद्दीकीन का मर्तबा अलग होगा, अंबिया का अलग होगा, शुहदा का अलग होगा, एक मामूल ईमान वाले का अलग होगा, और काफिरों का सब का एक तरफ होगा। फिस्को फुजूर वालों का अलग होगा। इस तरीके से जमातें की जमातें बन जाएगी। अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा, वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, आज मुजरिम लोग, गुनाहगार लोग, फिस्को फुजूर में पड़े हुए लोग, कुफ्र और शिर्क करने वाले लोग, आज अलग हो जाओ, ईमान वालों से अलग हो जाओ। जन्नतियों के ऐश और आराम में तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं है। अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा, जन्नतियों के ऐश और आराम में, उनकी राहत में तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं है। तुम्हारा मकाम दूसरा है जहां तुम्हें रहना है, और वो है जहन्नम। जब ये ऐलान होगा, अल्लाहु अकबर, क्या नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, किस तरीके से लोग परेशान होंगे और कितनी फिक्र लगी हुई होगी अल्लाह की तरफ से जब ऐलान होगा। हजरत इमाम आजम अबू हनीफा एक रात, पूरी रात इस आयत को पढ़ते रहे, रोते रहे। शायद की किताबों के अंदर लिखा है कि वमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, पूरी रात पढ़ते रहे अल्लाह के सामने सजदे में और रोते रहे, ए अल्लाह कहीं ऐसा ना हो कि कयामत के मैदान में मैं मुजरिमों में शामिल हो जाऊं। आज हमें तो डर ही नहीं है, खौफ ही नहीं है कि वो ऐलान कितना खतरनाक होगा। आगे फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत यूं कहेंगे, ऐ मैं गुनहगारों, ऐ मुजरिमों, क्या मैंने तुमसे वादा नहीं किया था कि तुम शैतान की इबादत ना करना, शैतान की ना मानना, शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है और मैं तुम्हारा रब हूं। ये अलस्तु बिरब्बिकुम में तुमसे अहद लिया गया था जब हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पीठ से सारी मखलूक को निकाला अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, तो सबसे अलस्तु बिरब्बिकुम यूं कहा था, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? तो सबने वादा किया था, हाँ जी आप तो हमारे रब हैं।
آپ ہمارے خالق ہیں، آپ ہمارے مالک ہیں، آپ ہمارے بادشاہ ہیں. اور اللہ نے کہا تھا کہ دیکھو شیطان کی نہ ماننا، دنیا میں جا رہے ہو، دنیا میں جانے کے بعد شیطان کی نہ ماننا، وہ تمہارا دشمن ہے. اور یوں کہا کہ تم عبادت کرو گے تو میری کرنا، یہ سیدھا راستہ ہوگا. اور اللہ نے یوں بھی کہا، شیطان نے بہت ساری مخلوقوں کو بہکا دیا. قوم سمود تھی، قوم عاد تھی، قوم نوح تھی، قوم فرعون تھی. یہ ساری قومیں کس نے بہکائی؟ ان کو گمراہ شیطان نے کیا ہے. پھر بھی سمجھتے نہیں ہیں لوگ کہ ہمارا رب کون ہے، رازق کون ہے، رزق کون دے رہا ہے، ہمیں کھلا رہا ہے کون، پلا رہا ہے کون، موت اور زندگی کا مالک کون ہے. ہم تو اسے چھوڑ کر شیطان کی بات کو مانتے ہیں. نہ شیطان کے ہاتھ میں رزق ہے، نہ اس کے ہاتھ میں کھانا ہے، نہ پینا ہے، نہ تندرستی ہے، نہ بیماری ہے، نہ اچھائی ہے، نہ عزت ہے، نہ ذلت ہے. شیطان کے ہاتھ میں کچھ نہیں، اور ساری بات اس کی مانی جا رہی. اس لیے ہمیں شیطان کی نہیں ماننا، جو ہمارا رب ہے اس کی ماننا ہے. اور رب کون ہے؟ اللہ، جس کا کلام پاک آپ کو پڑھ کر سنایا جا رہا ہے. تو اس میں فرمایا الم عہد الیکم یا بنی آدم، میں نے تم سے عہد نہیں کیا تھا. اللہ کہہ رہے ہیں اے مجرموں، آج تم الگ کیے جا رہے ہو، اور اللہ کی طرف سے اعلان ہوگا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا؟ کیا نہیں کہا تھا؟ یا بنی آدم، اے آدم کی اولاد، اللہ تعبد الشیطان، شیطان کی عبادت نہ کرنا، شیطان کو نہ پوجنا. اب دنیا کے اندر اللہ کے علاوہ جتنی بھی عبادت ہو رہی ہے، وہ کسی درخت کی ہو، کسی پتھر کی ہو، کسی جانور کی ہو، جس کی لوگ عبادت کر رہے ہیں، پوجا کر رہے ہیں اللہ کو چھوڑ کر، یہ سب شیطان کی ہی ہو رہی ہے. یہ سب شیطان کی ہو رہی ہے. انہ لکم عدو مبین. اللہ رب العزت بار بار کہہ رہے ہیں اس بات کو. کلام پاک میں کئی جگہ اس بات کا ارشاد فرمایا، شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، چھپا ہوا دشمن نہیں ہے، کھلا دشمن ہے. وَأَنِ اعْبُدُونِي، اور اللہ رب العزت یوں کہہ رہے ہیں کہ پھر بات یہ بھی بتلائی کہ اس کی عبادت نہ کرنا تو پھر کس کی کرنا؟ وَأَنِ اعْبُدُونِي، میری عبادت کرنا، کیونکہ میں رب ہوں، میں رازق ہوں، میں خالق ہوں، میں مالک ہوں، اس لیے عبادت کرنا ہے. وَأَنِ اعْبُدُونِي، اور یہ کہ عبادت کرو میری، مجھے پوجو. ہذا صراط مستقیم، جو اللہ کی عبادت کرے گا وہ سیدھے راستے پر چل جائے گا. قرآن کا اعلان ہے. اللہ کی جو مانے گا، اللہ کے رسول کی جو مانے گا، وہ سیدھا راستے پر چلے گا. اللہ کی جو نہیں مانے گا، مخلوق کی مانے گا، یا اسی طریقے سے شیطان کی مانے گا، تو وہ گمراہ ہو کر رہے گا. اور انہوں نے دنیا کی چیزوں نے لوگوں کو گمراہ کیا ہے. آگے فرمایا وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. اللہ یوں کہتے ہیں کہ تحقیق بات یہ ہے کہ تم میں سے بہت ساری مخلوق کو وہ گمراہ کر چکا. یعنی ایسا نہیں کہ تم نے ہو اس کے لیے، اس نے بڑے بڑے ترم خاں کو اور بڑے بڑے پہلوانوں کو گمراہ کیا ہے. بڑی بڑی قوموں کو جو مال میں، دولت میں، جان میں، جائیداد میں، زمینوں میں، دماغ میں، ہنر میں، جو تم سے بہت بڑی قومیں تھی، لوگ تھے، لیکن ان سب کے عقلوں پر ایسی مٹی ڈال دی شیطان نے کہ ان سب کو بہکا دیا اور گمراہ کر دیا. اس لیے تم اس کے چکر میں نہ آنا. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا، اور تحقیقی بات یہ ہے کہ تم میں سے بہت ساری مخلوق کو یہ بہکا چکا. کون؟ شیطان. گالی دے رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں، ماں باپ کو ستاتے ہیں، رشتہ داروں سے لڑائی کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، قرآن نہیں پڑھتے، اللہ کا ذکر نہیں کرتے. یہ سب کس کی وجہ سے ہو رہا ہے؟ شیطان کی وجہ سے ہو رہا ہے. افلم تکونوا تعقلون. اللہ رب العزت یوں کہہ رہے ہیں
क्या तुमको समझ न थी। यानी जब कयामत का मैदान होगा तो अल्लाह कहेंगे कि तुम्हें ये बात बताई गई थी, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, उसने बहुत सारी चीजों मखलूक को बहकाया है, गुमराह किया है, क्या तुम्हें इतनी अकल न थी। कौन सी अकल कि रब अल्लाह है, रिज्क देने वाला अल्लाह है, मौत जिंदगी का मालिक अल्लाह है। जब तुम इतनी बात समझते थे तो तुम इबादत करना क्यों नहीं समझते थे कि इबादत उसी की होगी, उसी का नाम लिया जाएगा इस जमीन पर, उसी का बोलबाला होगा इस जमीन पर। जो सब कुछ कर रहा है उसी का तो नाम लिया जाता है, जो कुछ नहीं करता उसका कौन क्यों नाम लेना। वलक़द अज़ल्ला अफलम तकूनु ताक़िलून, फिर क्या तुमको समझ न थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत इतनी बात कहने के बाद फिर कहेंगे हाज़िही जहन्नमुल्लती कुंतुम तुअदून, यही वो जहन्नम है, यही वो दोज़ख है जिसका तुमसे दुनिया में वादा किया जाता था। यानी अगर गलत चलोगे तुम्हें जहन्नम मिलेगी, ये जो बात कही जाती थी देख लो आज तुम्हारे सामने। आज तुम फंस गए हो और आज तुम्हें कोई छुड़ा नहीं सकता, खुद शैतान नहीं आ सकता जिसकी बात को तुमने माना है, जिसको तुमने अपना पीर, जिसको तुमने अपना सरदार मान रखा था, आज वो तुम्हें बचाने के लिए नहीं आएगा, वो खुद तुम्हारे साथ जहन्नम में जाएगा। एक ऐलान होगा। अफसोस इतनी नसीहत और फरमाइश पर भी तुमको अकल ना आई। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि उस मलऊन ने खलकत को गुमराह कर कर छोड़ा। क्या तुम्हें इतनी समझ ना थी कि दोस्त दुश्मन में तमीज कर सकते, दोस्त कौन है दुश्मन कौन है, इतनी अकल नहीं रखते हो। अल्लाह दोस्त हैं हमारे, शैतान दुश्मन है हमारा, उसकी बात नहीं मानना। अपने नफे नुकसान को पहचानते, दुनिया के कामों में तो इस कदर होशियारी जहानत दिखलाते थे, मगर आखिरत के मामले में पागल और मजनू नजर आते थे। आज दुनिया में यही तो हो रहा है। दुनिया के कामों में आज हर इंसान किसी को बोलने के लिए बोलने नहीं देता, अपनी होशियारी में, अपनी जहानत में, अपनी समझदारी में, अपनी कारीगरी में, अपनी हुनर में किसी को बोलने नहीं देता। और आखिरत का जब मामला होता है हमें मालूम नहीं है, फिर पागल बन जाता है, जैसे इसमें अकल ना हो, जैसे खाना भी ना खाता हो, जैसे अल्लाह की जमीन पर भी ना रहता हो, जैसे अल्लाह के पानी को भी ना पीता हो, फिर ऐसा नजर आता है। इतनी मोटी बात, मोटी मोटी बातों को समझने की लियाकत ना रही। अब अपनी हिमाकतों का खमियाजा भुगतो। अल्लाह कहते हैं अब तुम्हें भुगतना पड़ेगा अपनी हिमाकतों का, उस बेवकूफी का जो दुनिया में तुम लोगों को पागलपन दिखाते थे। आज दोज़ख तुम्हारे लिए तैयार है, जिसका बसूरत कुफ्र इख्तियार करने के तुमसे वादा किया गया था। कुफ्र का ठिकाना यही है, चाहिए कि अपने ठिकाने पर पहुंच जाओ। अल्लाह कहेंगे अब तुम्हारा ठिकाना ये है, जाओ पहुंचो, चलो अब वहां से ऐलान होगा इस्लौहल यौमा, आज इसमें दाखिल हो जाओ, दोज़ख में चले जाओ, बिमा कुंतुम तकफुरून, ये बदला है उसका जो तुम दुनिया में करते थे, जो तुम दुनिया में इनकार कर दिया करते थे, दीन की बातों का मजाक उड़ा दिया करते थे, हंस दिया करते थे, दीन की बातों को मामूली मामूली समझते थे और मामूली समझकर छोड़ दिया करते थे। आज इसका खमियाजा भुगतो और जाओ, दाखिल हो जाओ जहन्नम के अंदर, दोज़ख में चले जाओ, अब तुम्हें वहां सजा मिलेगी। अल्लाह अकबर। अल्लाह की तरफ से जब ये ऐलान होगा, कौन फरिश्ता है, कौन है जो अल्लाह के सामने खड़े होकर कह दे नहीं जिन्हें छोड़ दो। ये सब गुस्से वाली बात है अल्लाह की, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत रहमान भी है, कहार भी है। हम तो ये समझते हैं कि रहमान है, हाँ उसकी रहमत बहुत वसी है, क्योंकि बंदा अगर गुनाह से तौबा कर लेता है, अपने रास्ते को मरने से पहले ठीक कर लेता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे माफ भी फरमा देते, तो रहमत उसकी वसी है। तो इसलिए अल्लाह ताला हम सबको, और फिर आगे जिक्र है कि जब ये बात होगी तो अल्लाह ताला फिर लोगों के मुंह पर मोहर लगा देंगे, बंद कर देंगे। अगर लोग ये कहेंगे जी हमने तो गुनाह किए ही नहीं, हमने तो कुछ किया ही नहीं, हमें कैसे आप जहन्नम में दाखिल कर रहे हो, तो फिर अल्लाह रब्बुल मुंह पर मोहर लगाकर मुंह को बंद कर देंगे और फिर आजा बोलेंगे। फिर इंसान की उंगलियां बताएगी, हाथ बताएंगे, इसने वो गुनाह किया, इसने वो गुनाह किया, पांव बताएंगे, हर आजा बोलकर बताएगा इसने फुला जगह पर यह गुनाह किया था, मुझे इस्तेमाल किया था, मैं वहां मौजूद।
اللہ کی زمین گواہ بنے گی، ہر چیز وہاں پر ہمیں سب کو، آج جو ہمیں اپنے نظر آ رہے ہیں یہ کل قیامت کے دن ہمارے اپنے نہیں ہوں گے، بلکہ یہ اللہ کے ہیں اور اللہ کے ہی رہیں گے۔ ہماری بے وقوفی ہے کہ ہم انہیں اپنے کہہ رہے ہیں، یہ جان بھی ہماری اپنی نہیں ہے، بڑے ہم یہ کہتے ہوں کہ یہ ہماری ہے، اسے حرام کھلا کر کے، اس سے جھوٹ بلوا کر کے ہم سوچ رہے ہیں یہ بچ جائے گی، نہیں، یہ کل قیامت کے دن ہمارے خلاف کھڑی ہو جائے گی وکیل بن کے۔ یہ زمین جو جس کو آج ہم سوچ رہے ہیں کہ ہمارے گھر ہیں، نہیں، یہ اللہ کے گھر ہیں، ان میں گناہ کرو گے تو کل قیامت کے دن یہ خود ہمارے خلاف کھڑے ہو جائیں گے، ہم کہیں گے تو ہمارا گھر تھا، نہیں، ہمارا نہیں، اللہ کا تھا۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ سوچ سمجھداری رکھے۔ قرآن یہ کہتا ہے سمجھو، آج افلم تکونوا تعقلون کا مطلب یہی ہے کہ بے وقوفی نہ اختیار کرو دین کے معاملے میں، آخرت کے معاملے میں پاگل نہ بنو، دنیا کے معاملے میں پاگل بن جاؤ، چل جائے گا کام، کیونکہ رزق دینے والے ہم ہیں، کام چلانے والے ہم ہیں، کاموں کے بگاڑ سدھار کے مالک ہم ہیں، موت اور زندگی، عزت اور ذلت کے مالک ہم ہیں۔ آج ہماری مان لو، کل تمہیں یہ چیز تمہیں سامنے سے نظر آئے گی خوشیوں کی نظر میں، اور ہمیشہ ہمیشہ کی خوشی تمہیں ملنے والی ہے اس کے اوپر۔ آج ذرا سا دین کے معاملے میں غم اٹھا لیا تم نے درد و تکلیف برداشت کر لی، کل قیامت کے دن کی ہمیشہ ہمیشہ کی تمہیں راحت نصیب ہو جائے گی۔ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔